बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अब्दुल हाशमी। दोस्तों आज हम बात करेंगे इस्लाम के अजीम खलीफा अदल व इंसाफ और सादगी के अजीम पैकर हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बारे में। गैर मुस्लिम दानिश्वरों, हुक्मरानों, मुअर्रिखीन ने क्या राय रखी। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो आपसे उम्मीद है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और बेल आइकन को टच करेंगे ताकि मज़ीद वीडियोस तक आपकी रसाई मुमकिन हो सके। लेकिन बात शुरू करने से पहले बात करते हैं सुप्रीम कोर्ट के एक रिमार्क्स की। सुप्रीम कोर्ट में समाअत के दौरान जस्टिस आसिफ सईद खोसा ने तारीखी रिमार्क्स दिए थे। कहा कि जब हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से चादर का हिसाब मांगा गया था तो उन्होंने ये नहीं कहा कि पहले सबूत दो। अब आगे बढ़ते हैं गैर मुस्लिम मुअर्रिखीन, दानिश्वरों और हुक्मरानों के रिमार्क्स की जानिब। माइकल हार्ट की मशहूर ज़माना किताब है दी 100। लाखों की तादाद में कापियाँ फ़रोख्त हो चुकी हैं और कई ज़बानों में इस किताब का तर्जुमा हो चुका है। तो दोस्तों इस किताब में माइकल हार्ट ने दुनिया की 100 अजीम तरीन शख्सियात का तारुफ पेश किया है और उसने ख़ास तौर पर इस किताब में हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को ख़राज तहसीन पेश किया है। उनके तर्ज हुकूमत को, उनके अदल व इंसाफ को उन्होंने सराहा है। आगे बढ़ते हैं। बरतानवी वज़ीर आज़म इलेक्शन जीत कर आते हैं और उनसे उनकी कामयाबी की वजह पूछी गई तो उन्होंने कहा कि मैंने मुसलमानों के खलीफा हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दौर खिलाफत का मुताला किया और इनकी जानिब से शुरू की जाने वाली इस्लाहात को अपने मंशूर का हिस्सा बना लिया। जंग से परेशान, क्योंकि हाल ही में बरतानिया जंग से निकला था, जंग से परेशान लोगों को ऐद फ़ारूकी जैसी रफ़ाही रियासत कायम करने की यकीन दहानी करवाई और अवाम ने मुझे मुंतखब कर लिया। ये कहना है नए मुंतखब होने वाले बरतानवी वज़ीर आज़म का। आगे बढ़ते हैं। महात्मा गांधी ने अपनी मशहूर किताब द स्टोरी ऑफ माई एक्सपेरिमेंट विथ ट्रुथ, इस किताब में उन्होंने एतराफ़ किया कि जब इनसे पूछा गया कि वो किस हुकूमत की तर्ज पर अपनी हुकूमत कायम करेंगे तो उन्होंने जवाब दिया वो हज़रत उमर फ़ारूक की हुकूमत की तर्ज पर होगी। इसी तरह से दोस्तों आगे बढ़ते हैं। शहंशाह फ़ारस ने एक कासिद भेजा। उसने अपने कासिद से कहा कि उस शख्स के बारे में मालूम करके आओ जिससे बड़े बड़े बादशाह घबराते हैं। कासिद मदीने पहुंचा और कहा कि आपका बादशाह कहाँ है। एक शख्स कासिद को हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पास ले गया। वो देखकर हैरान रह गया, कासिद देखकर हैरान रह गया कि जिससे दुनिया डरती है वो बग़ैर किसी मुहाफ़िज़ दस्ते के बेखौफ ज़मीन पर लेटा हुआ है, आपके पसीने से ज़मीन तर है। तो कासिद ने कहा चूँकि उमर अदल करता है इसलिए इसे किसी का खौफ नहीं। सर विलियम मोर
معروف دانشور مصنف لکھتے ہیں عمر کے صبر و استقلال، دانائی، سیاسی بصیرت، جرت اور بہادری سے 10 سال کے اندر ہی فتوحات کا دائرہ شام، مصر، ایران کو پار کر گیا۔ ان کا دور حکومت تاریخ اسلام کا یادگار دور حکومت تھا، یعنی کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور حکومت اسلامی تاریخ کا یادگار دور حکومت تھا۔ ایڈورڈ گبن لکھتے ہیں عمر جرت و ایثار کا مجسم پیکر تھے۔ ان کی حکمت کی وجہ سے سلطنت اسلامیہ کا دائرہ وسیع سے وسیع تر ہوتا چلا گیا۔ وہ لکھتے ہیں آپ محلوں کے بجائے مسجد نبوی کی سیڑھیوں پر عام مسافروں اور مہمانوں کے درمیان، غریب لوگوں کے درمیان سو جایا کرتے تھے۔ پروفیسر فلپ لکھتے ہیں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ انتہائی سادہ، پرہیزگار اور ہنرمند تھے۔ فرش پہ سوتے اور پھٹے پرانے کپڑے پہن کر بازار میں آ جایا کرتے تھے۔ میں نے مائیکل ہارٹ کا ذکر کیا، ان کی کتاب کا ذکر کیا۔ ان کی کتاب بیسٹ سیلر رہی۔ انہوں نے خاص طور پر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے انتہائی زبردست اور شاندار الفاظ لکھے ہیں اور خراج تحسین پیش کیا ہے۔ حالانکہ میں آپ سے ایک بات شیئر کرتا چلوں کہ مائیکل ہارٹ کی کئی کتابوں میں اسلام مخالف مواد موجود ہے، لیکن اس کے باوجود وہ سچائی لکھنے پر مجبور تھے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا طرز حکومت مسلمان تو جانتے ہی ہیں، ہم نے تو مطالعہ کیا ہوا ہے، لیکن غیر مسلم یورپ میں خاص طور پر یونیورسٹیوں میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے دور حکومت، طرز حکومت کے بارے میں خصوصی تعلیم دی جاتی ہے، اور کچھ ملکوں میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے بنائے ہوئے کچھ قانون بھی نافذ ہیں۔ بلکہ میں تو یہ کہتا ہوں کہ اس وقت یورپ کے ترقی کا راز صرف اور صرف یہی ہے کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے جو اپنے دور حکومت میں خاص طور پر اصلاحات کی تھی، جو قانون بنائے تھے، اس کو آج مغرب فالو کر رہا ہے۔ احتساب کا عمل مغرب میں یا دیگر غیر مسلم ممالک میں، چین میں جاری و ساری ہے۔ ملتے ہیں آئندہ ویڈیو کے ساتھ انشاءاللہ۔ اللہ حافظ۔